कहते कि मुझे लगता है मुझे कैंसर के सिम्टम्स हैं। हमने कहा नहीं नहीं, लिवर में फलाना कुछ आपको पता infection। था? हम सबको पता था, बस सिर्फ सिगरेट ही पीते थे, बस खाना भी नहीं खाते थे? गुस्सा नहीं पीते थे वो। नहीं, अम्मी तो बड़ी ऐसे रोती थी पागल। जैसे लड़कियां नहीं रोती, गाने लगा लगा के ना। कभी इस कोने में कहती है मुझे कहते थे कि जदों में चला जावांगा तो तेनू पता लगेगा मैं तेनू कितना प्यार करना वा। ती अम्मी मुझे एक दफा कहती है, मैं ते अल्लाह दी कसम तेनू कदी इन्ना मुंह नहीं सिलाया, तू ते बड़ी चीज बन गई। कितने अरसे शादी रही आपकी वालिदा की और वालिद की जब उनकी अब्बा की हुई? डेथ को हो गए हैं कोई 23 साल। और जिस दिन अब्बा की बीमार हो डेथ, उनकी बीमार थे? डेथ को, हाँ अब्बा बीमार थे, कैंसर था। और उनको कब पता चला उनको? आपको उनको कैंसर? पता ही नहीं चला। हमने कहा कुछ, कहते कि मुझे लगता है मुझे कैंसर के सिम्टम्स हैं। हमने कहा नहीं नहीं, लिवर में फलाना कुछ आपको पता infection। था? हम सबको पता था। डॉक्टर कैसे? ने कहा था कि कुछ नहीं बताना, इनको क्या जरूरत है। क्यों? बस ऐसे भी आपको पता है मरीज ट्रीटमेंट नहीं, उन्होंने कहा 6 महीने हैं तो जरूरत नहीं इनको तकलीफ देने की। हैं? जी, सिगरेट बहुत पिया करते सिगरेट तो पीते थे, थे 24 घंटे? बस सिर्फ सिगरेट ही पीते थे, बस खाना भी नहीं खाते थे? गुस्सा नहीं पीते थे वो। गुस्सा निकाल देते थे। वो कहते हैं ना हसन निसार कि साड़ी बेड़ियां च वट्टे वो पा के गए ने। कितने उम्र थी उनकी जब उनका डेथ? अब्बा वाज 82 व्हेन ही डाइड। और जिस दिन उनकी शादी की एनिवर्सरी थी, वेरी माशाल्लाह राइप ओल्ड एज। हाँ एनिवर्सरी के दिन फौत हुए, जिस दिन उनकी एनिवर्सरी थी। कितनी अजीब बात है। हाँ, these are coincidence, जी right? जी जी, बस तो ये अब्बा की डेथ पे वालिदा का रिएक्शन इतनी बड़ी अम्मी तो ऐसे रोती पागल। थी जैसे लड़कियां नहीं रोती, गाने लगा लगा के ना। कभी इस कोने में कहती है मुझे कहते थे कि जदों में चला जावांगा तो तेनू पता लगेगा मैं तेनू कितना प्यार करना वा। हाय मैं कदर ना कीती है। हालांकि बेचारी कहती थी। बड़ा कुछ करती थी, उनके आगे पीछे फिरती थी, लेकिन में- अब्बा कहते थे बस हाथ पकड़ के बैठी ही रहे मेरे पास। कभी कहते थे इतनी सोहनी लगती पई है, पिंक सूट तेनू कितना। हमें तो बर्बाद ही अब्बा ने किया। यार तो इस किस्म के मर्द आजकल कम पाए जाते हैं। हमें अब्बा ने बड़ा खराब किया। ये इतनी अच्छा है। तारीफ अपनी बीवी की हर वक्त एक्नॉलेज करते रहना कि बस हाँ तेरे हाथ ओ करेले बड़े अच्छे पके। नहीं की तारीफ, गुस्सा अपनी जगह था कई जगहों पे, लेकिन अम्मी गाड़ी लेके इधर जा रही हैं, कभी फ्रंटियर पोस्ट के दफ्तर में उनका कॉलम देने जा रही हैं, कभी जंग के दफ्तर जा रही हैं, कभी किसी। तो अम्मी ऐसे चलती थी, अब्बा घर बैठ के लिखते पढ़ते रहते। कहते थे मैं तो हड हराम हूँ, मैंने कलम के सिवाय पकड़ा ही आपकी नहीं। मशहूरी से दोनों माँ बाप कितने बहुत खुश खुश थे। ही वॉज वेरी प्राउड ऑफ माँ कितनी? बहुत। और कहती है अम्मी मुझे एक दफा कहती है, मैं ते अल्लाह दी कसम तेनू कदी इन्ना मुंह नहीं सिलाया, तू ते बड़ी चीज बन गई। हंस रही थी ना। कहती है तो आप माँ को तोहफे देती थी? हाँ, मैंने अम्मी को बहुत शुक्र, हम सब ने बहुत प्यार से अपने माँ बाप को रुखसत किया है। और अस्मा और उसके मियाँ ने तो उनको रखा ही 30 साल अपने पास है, अब्बा को भी और अम्मी को भी। नहीं तो वो देखते होंगे बड़े भी तो पता है, बशीर साहब भी कोई आम आदमी तो थे नहीं। ऐसे अब्बा उनकी प्यार भी करते कोई- थे अब्बास को इतना। और अब्बास भाई जो वैसे तो वो रिटायर्ड कर्नल है, और वो कहते थे कि मैं कितना खुशकिस्मत हूँ कि अब्बा की वजह से मेरे घर इतने बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स ये हमारे यहाँ कितना फैब्रिक बदल गया बुशरा, मैं मोरालिटी आपसे बदल पूछ- गई, वैल्यूज बदल गई। बुशरा, किस किस्म का रिलेशनशिप था आपका वालिदा का? बहुत फ्रेंडली, बहुत मज़ेदार। गाने हम सुनते थे इकट्ठे। उनके पास सारी अच्छी क्लासिकल म्यूजिक की कलेक्शन थी। फिर कभी फ़ोन करके कहती खुद थी, भी गाया करती थी? बहुत अच्छी आवाज़ थी अम्मी की, तो आवाज़ ही बहुत अच्छी थी, तो हमने थोड़ी थोड़ी उन्हीं से तो नहीं ली तो है। उन्होंने बशीर साहब ने उनको कभी नहीं, मौका नहीं अपनी दिया? अब्बा ने अपनी फिल्म में उनसे 2 गाने गवाए। मलिका मौसीकी रोशन आरा बेगम के साथ मेरी अम्मी ने गाया है। क्या बात कर जी। रही हो? मलिका मौसीकी, ये उनकी मियाँ का काम ये था ना। फिल्म आप मुझे भिजवा दें, मैं मैं पूरी दुनिया से वादा और करता क्या, हूँ इसको हम रिलीज करते हैं। ना नीला पर्वत का क्या म्यूजिक था वो, क्या नीला पर्वत का म्यूजिक था। मुश्किल कथक डांस थे, जर्री सुलेमान उसमें कथक करती, मणिपुरी डांसेस थे, तो वो फेल ही होनी थी ना, कमर्शियल नहीं थी। क्या क्या रिग्रेट्स है माँ की और अपने हवाले से? आप क्या समझती हैं जिंदगी को? आप देखती हैं पीछे मुड़, वैसे रिग्रेट्स होने नहीं चाहिए, और आप जिस तरह से माशाल्लाह अगर नहीं, हैं तो मुझे कोई मुझे लगता है मेरी अम्मी की बहुत अच्छी लाइफ थी माशाल्लाह, और बहुत भरपूर लाइफ थी। उन्होंने हाउस वाइफ होते हुए भी बहुत सारी प्रिविलेजेस एंजॉय की। उनके मियाँ उनके बड़े अच्छे कंपेनियन थे। जो भी, वो तो फाइनेंशियल अप्स एंड डाउन्स आए होंगे, लेकिन ये उनके फ्रेंड्स थे, ये जो बिल्कुल अदबी सही लोग है। हैं, मानो कुछ अशफाक अहमद, मुन्नू भाई, ये लोग हमारे घर में अरे विजिटर्स थे। मोहब्बत हो, एक अच्छी कंपेनियन हो आपके साथ, तो जितना भी बुरा अच्छा वक्त अब होता पता है। क्या सबसे बड़ी बात मैं कहूँ आपको, बहुत छोटा सा लफ्ज़ है, लॉयल्टी। हम्म, हर रिश्ते में होती है, होनी चाहिए। बहन भाइयों में भी होती है। आप अपने मुलाजिम की लॉयल्टी की कदर करते सही हैं। बात, सही बात। हमारे घर में लॉयल्टी एक बहुत आम स्पोर्ट थी। ना हमारे अब्बा झूठ बोलते थे, ना धोखा देते थे, ना पैसे छुपाते थे, ना मतलब
وہ چیز نہیں تھی. تو ہماری امی کو یہ پرابلم نہیں تھی. یہ ضرور تھے کہ یہ مشکل آدمی کہیں نوکری چھوڑایا, کہیں سے نکال دیا. مساوات کے ایڈیٹر تھے, بھٹو صاحب نے کوئی غلط پالیسی کی, ان کے خلاف لکھ دیا, ہنستے ہوئے آگے لو جو نوکری سے نکل گئے. وہ پتا تھا ان کو کہ یہ سرفرے آدمی ہے اور یہ یوں کریں گے, لیکن اس میں کوئی ول فریب نہیں تھا کسی. یہ آپ کے اندر کیوں نہیں آیا؟ نہیں, میرے اندر ول فریب نہیں, یہ میرے اندر نہیں آیا. میں نے دیکھا آپ کی کیریئر میں کہیں کسی سے جھگڑا نہیں ہے آپ کا. آپ بہت صحیح ٹائم پہ آ جاتی ہیں, پروفیشنلی کام کر کے نکل جاتی ہیں. یہ بالکل نہیں ہے ایجیٹیشن نہیں. کیا وجہ؟ مجھے لگتا ہے ہم لوگ کاورڈ جنریشن ہے. ہاں, ہم لوگ ڈرپوک. نہیں, اب بہت اچھا کیا بشرا, اچھا ہوا آپ کا باڈی آف ورک ماشاءاللہ, مگر آپ نے ریزسٹ نہیں کیا, کسی سے جھگڑا نہیں. نہیں, میں جھگڑے والی جگہ جاتی ہی نہیں ہوں. مجھے کہتے ہیں نا فلاں کے پیسے کھا گیا, تو میں تو یہ اپنا آپ دیتی نہیں وہاں جہاں پیسے کھانے کا کی امید ہو کہ کھا جائے گا یا میرے نہیں کبھی کسی نے پیسے. ماشاءاللہ, اللہ کا شکر ہے. ٹریمنڈس ایفرٹ لگتا ہے آپ کو اپنی پرسنالٹی کو. ٹھیک ہے, آپ کی والدہ سے آیا یہ ٹریٹ, ماشاءاللہ. ہاں, میرے خیال پازیٹیو. کبھی میں نے بشرا کو ویل ٹرنڈ آؤٹ ایسا نہیں دیکھا کہ جلدی میں کوئی, کبھی نہیں بشرا کو ایسا دیکھا. کیا وجہ؟ کوشش تو ایسے ہی کی ہے کہ سوچ سمجھ کے چلا جائے زندگی میں, اور فیئر چلا جائے, اور بچوں کے لیے بھی اور فیملی کے لیے بھی, اور خوبصورت لگا جائے ہر حالت میں. کوشش ہے, کیونکہ خوبصورت آخری سارے بڑے خوبصورت تھے نا, گورے چٹے. امی تو انگریز تھی, میں تصویریں دوں گی تو حیران. امی انگریز گوری تھی, نانا نانی انگریز گورے تھے, بہنیں بھی بہت گوری چٹی تھی, بھائی بھی ایک میں تھی. ابا کے اوپر ہلکا سا میرا رنگ میں ہے کوئی مسئلہ, میں تو سمجھتا ہوں ہمارا رنگ مجھے اب کوئی ایشو نہیں ہے. میں بچپن کی بات بتا رہی ہوں, لیکن یہ جو میں تمہارے الگ لگتی تھی. ایسا گوری گوری میری ماں گوری گوری تو نہیں, میں یہ کہتی ہوں کہ اب ایک چھوٹا بچہ ہو بیچارہ 9-10 سال کا, اور وہ سب سے الگ نظر آئے, اور خاص طور پہ پنجاب کی ایک لڑکی 14 سال میں 5-7 ہو جائے, اور وہ بھی سکڑی اور تھوڑی سی دبا ہوا رنگ ہو, تو پنجاب میں تو خود اگر آپ سے میں انالائز کرواؤں بشرا, بیکاز یو آر ویری ٹروتھفل, یہ بات تو پوری قوم جانتی ہے کہ آپ بہت ٹروتھفل ہیں. جب آپ سے پوچھا جائے کوئی سوال تو آپ خود کیسی ماں ہیں؟ دیکھیے, میں نے تو اپنی طرف سے بہت اچھی طرح نبھایا ہے اپنی مدرہڈ کو. بہت پیار دیا ہے بچوں کو, پیار تو ایسا کیا کہ قربانیاں دی ہیں. میں قربانی نہیں کہتی, شاید میری چوائس تھی, اور بچوں کے کام بہت کیے, خوشی, جوتے بھی پالش کیے ہیں, ان لڑکیوں کو چھوڑ کے بھی آئی ہوں, اسکول بھی لے کے آئی ہوں, ٹیوشن بھی لے کے گئی ہوں, کیونکہ وہ لڑکیاں بھی تھیں, اور کراچی میں کوئی ریلیٹیوز نہیں تھے کہ جہاں میں 2 دن چھوڑ دیتی ہوں. آپ کی والدہ ایک گھریلو خاتون, آپ ایک ورکنگ لیڈی, اور وہ بھی بشرا انصاری, تو آپ نے تو اپنی بیٹیوں کو بہت وقت دیا ہوا. نہیں, میں ان کو, اچھا آپ کو مزے کی بات بتاؤں, کبھی لوگ بچوں سے انٹرویو میں پوچھتے تھے نا کہ آپ کی امی تو بزی رہتی ہیں تو پھر آپ کو وقت دیتی, تو انہوں نے کہا ہمیں اس لیے نہیں پتا کہ ہمیں تو امی صبح اٹھاتی ہیں, اسکول چھوڑتی ہیں, وہ لیتی بھی ہوئی ہیں, میں ان کو سلا کے شوز میں جاتی تھی رات کو. میں نے ان کی کوئی, میں آپ کو اب بتا رہی ہوں, میں اب کہنے لگی ہوں بہت زیادہ, حالانکہ ماؤں کو احسان نہیں جتانا ہوتا, نہ مائیں احسان کرتی ہیں. میری وجہ سے کبھی اسکول سے لیٹ نہیں ہوئی, میرے سے ان کا کوئی امپورٹنٹ بڑی بات ہے, مس نہیں ہوا کچھ. اور میں ان کو امریکہ, کینیڈا, جرمنی, لنڈن, ایوری ویئر ان کو لے کر جاتی تھی. میں ٹور کو جواب دے دیتی تھی پورے سال. میں اسکول ڈیز کا ٹور لیتی تھی, انصاری صاحب تو ہوتے تھے میرے ساتھ. میں 2 مہینے کے لیے چھوڑ کے جا ہی نہیں سکتی تھی کہ میں رہوں گی وہاں پہ. آدھے پیسے وہ کھا جاتی تھیں, کھا جائیں. چھٹیوں میں کود رہی ہوتی تھی میرے ساتھ, تو دبئی, تو ابو دھابی, تو کہاں نہیں, عمرے, کہیں چھوڑ کے ہی نہیں گئی ان کو میں, جب تک کہ وہ 16-17 سال کی ہوئی, بڑی ہو گئی. تو میرے خیال میں نے کافی ایکسٹرا ٹائم دیا انہیں, بہت. اور مجھے اب دیکھیں, آپ شوبز میں ہوں, آپ کو اچھے بھی لگنا ہے, نیل پالش بھی لگانی ہے, بال بھی بنانے, اسٹیج پہ بھی کھڑے ہونا ہے. میری بیٹیاں ساتھ ہوتی تھیں. میرے دماغ میں یہ کوئی ایک کیڑا تھا کہ میری بیٹیاں اسٹیج پہ اگر کھیل رہی ہیں تو ان کے حلیے خراب نہیں ہونے چاہیے. فراک پہنے ہوتے تھے, ربن لگائے ہوتے تھے, پونیاں بنی ہوئی, میچنگ جڑا, سب میں پلان کر کے جاتی خود. بہت محنتی ماشاءاللہ, اس کا مطلب محنت تو ضروری ہے. مجھے کوئی گلٹ نہیں کہ میں نے ان کو کچھ مس کیا. لیکن بشرا یہ بھی کہنا لوگوں کو, یہ بتائیں لوگوں کو کہ محنت کے بغیر زندگی. ہاں نہیں, محنت تو ہے, محنت تو ہے. کسی بھی طرح گھریلو عورتیں بھی محنت بہت کرتی ہیں. آپ سے میری بات ہو رہی تھی جب وہ بہت بیمار تھیں, تو لاسٹ ملاقات کب ہوئی تھی آپ؟ میں باہر جاتی تھی تو ہمیشہ یہ ہوتا تھا کہ میرے جانے کے بعد کچھ نہ ہو جائے. پھر سنبل چلے گی تو ہم نے ان کو نہیں بتایا. سنبل آپا کے بھی بہت دکھ, ہم نے نہیں بتایا, اور وہ کچھ دن پوچھتی رہیں کہ کتنے ہے, تو میں چونکہ میری آواز سنبل کی طرح ہے, 1.5 سال میں سنبل کی آواز میں ان سے بات کرتی رہی فون پر, اور ان کو پتہ نہیں چلا. وہاں جا کے ملی ہوں گی اس سے, اور شروع میں کہتی تھی کتنے چلی, کیڑے جہان چلے گئی, تینوں بچے نہیں یاد آندے. اور میں امریکہ سے فون کر رہی ہوتی تھی کہ امی ایتھے میں آئی سی کرونے دی وجہ نال نا, سنبل بن کے, میں سنبل بن کے بولتی. ان کی نرس کہتی تھی پہچانتی نہیں تھی وہ, نہیں میری آواز سنبل جیسی ہے. تو میں نے, اس نرس نے کہنا کہ وہ باجی وہ کہہ رہی ہیں پپو خالہ سے بات کرائیں, ان کو پپو کہتے ہیں. میں نے کہا اچھا. کیمرے پہ نہیں آتی تھی, میں
फोन पे, अम्मी जी इधर कोरोना की वजह नाल जहाज़ बंद हो गए, एयरपोर्ट बंद हो गए, मैं फंस गई हाँ। कहती है तेन बच्चे नहीं याद आ रहे, कितने चली गई, मेरा कोई हाल नहीं। और मैंने 1.5 साल ही मैनेज किया, उनको नहीं पता चला, नहीं पता चला।